السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وقال النبي صلى الله عليه وسلم صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته جناب صدر معزز علماء کرام حاضرین مجلس اور میرے دینی و ملی بھائیو جو مسئلہ اس وقت زیر بحث ہے وہ ہے چاند کی رؤیت کا اس مسئلے میں اختلاف آج پیدا نہیں ہوا ہے بہت پرانا ہے صحابہ کرام کے زمانے میں بھی بعض حضرات کے درمیان اگرچہ معمولی ہی قسم کا تھا اس سلسلے میں بعض آراء رجحان عام کے برخلاف پائی جاتی تھی تابعین تبع تابعین امامان دین محدثین جیسے جیسے اسلام کا رقبہ بڑھتا گیا اور چاند کا مسئلہ زیادہ شدت کے ساتھ ابھرتا رہا لیکن ان تمام زمانوں میں دو رائے بہت واضح آئیں ایک یہ کہ ہر علاقے کے لوگ اپنے مقامی مطلع کے اعتبار سے عید و اعیاد اور روزے کا اہتمام کریں اور اسی پر عمل رہا جب عالم اسلام اور زیادہ بڑھ گیا یا ہندوستان تک لوگ چلے آئے اس زمانے میں بعض فقہا کے یہاں ایک لفظ ملا کہ اگر رؤیت عام ہو جائے اما جمیع البلاد تو تمام بلاد کو شامل ہوگی سائر البلاد جمیع البلاد اس طرح کے الفاظ ان کی تحریروں میں پائے جاتے ہیں ہمارے آج کے زمانے میں جو یہ اختلافات ہمارے یہاں بڑھ رہے ہیں اور اس کی وجہ سے بعض جگہ پر مقدمے بازی اور سر پٹول تک کی نوبت آئی ہے ان حضرات نے یہ دیکھے بغیر کہ فقہائے کرام کے استعمال کیے ہوئے یہ الفاظ کس تناظر میں کہے گئے ہیں اور اس کا معنی اور مراد ان کے نزدیک کیا ہے تو فقہ کی اصطلاح سے بالکل قطع نظر انہوں نے لغوی بنیاد پر اس کو استعمال کر کے لوگوں کو یہ بتانا شروع کیا کہ علماء نے یہ فتویٰ دیا ہے جمیع البلاد تمام دنیا میں جہاں خبر پہنچ سکے وہاں پر عید ایک ساتھ منانی چاہیے روزے ایک ساتھ رکھنے چاہیے وسائل جدیدہ کی وجہ سے آج ساری دنیا میں خبر پہنچنے کا امکان ہے لیکن صرف امکان سے تو کوئی مسئلہ حل ہوتا نہیں
तो पहले ये बात समझ लें कि फुकहाए किराम के यहाँ अम्मा जमी अल बिलाद व सायर अल बिलाद की जो इस्तिला है उससे मुराद उनके अपने ज़माने की दुनिया है, जब दुनिया हफ्त अकलीम को शामिल थी, सिर्फ इतनी बड़ी दुनिया थी उसको हफ्त अकलीम कहा जाता था। इतनी बड़ी दुनिया उनके ज़माने में मारूफ नहीं थी जितनी बड़ी दुनिया आज हमारे ज़माने में है। अमेरिका की दरियाफ्त ही नहीं हुई थी। तो जब वो जमी अल बिलाद या सायर अल बिलाद कहते हैं तो उसका मतलब होता है कि वो जिस सुल्तान के तहत रह रहे हैं तो उस सुल्तान के सारे इलाके में रुयत आम मानी जाएगी। तो फुकहा की इस्तलाह को ना समझने की वजह से और लुगवी माना उसके लेकर अवाम को एक तरह से धोखे में डाला गया और ये बुनियादी गलती थी। इसके अंदर मसला इस अंदाज से रखा गया कि इस्लाम में इत्तेफाक व इत्तेहाद बहुत ज़रूरी है। तमाम इबादात में और दीगर मसाइल में शरीयत ने इत्तेफाक व इत्तेहाद पर बहुत ज़ोर दिया है और ये मतलूब शरई है। तो एक साथ सब लोग रोज़ा रखें, एक साथ ईद मनाएं, इसी पर अमल होना चाहिए, यही शरीयत का मसला है। इसके ख़िलाफ़ करने वाले न सिर्फ ये कि गलत कर रहे हैं बल्कि वो शरीयत के माना और मकसद को बिगाड़ रहे हैं, ये बातिल परस्त हैं और ये इत्तेहाद व इत्तेफाक के दुश्मन हैं और इसी तरह की बहुत सारी बातें। एक तरफ ये दावा है, दूसरी तरफ एक सूरत हाल क्या बनी उसको आपको बताना चाहता हूँ। कम से कम हमारे यहाँ अहले हदीसों में एक इलाके के लोग, एक सूबे के लोग एक साथ जब जमात के किसी प्लेटफार्म से ऐलान होता था तो एक साथ ईद मनाते थे, एक साथ रोज़ा रखते थे। तो इत्तेहाद की सूरत बनी हुई थी। कभी कभी हमारे दरमियान और दीगर तंजीमों के दरमियान इख्तलाफ़ हो जाता था, कहीं हनफियों के कहीं बरेलवियों के, तो एक अलग मसला, लेकिन कम से कम अहले हदीस मुत्तफिक रहते थे। अब क्या हो गया, इन भाइयों ने जो इत्तेफाक व इत्तेहाद के दाई हैं इन्होंने चांद और उसकी रुयत को उठाकर ताक पे रख दिया और सारा मसला इस तरह हल किया कि मक्के से खबर आ जाए या सऊदी से खबर आ जाए बस सब लोगों को मानना चाहिए, ना किसी को चांद देखने की ज़रूरत है और ना चांद की तहकीक करने की ज़रूरत है, ना तारीख याद करने की ज़रूरत है। तो जो कुरान ने कहा फमन शहीदा मिनकुम शहरा, जिसको रमज़ान का महीना मिले, रमज़ान का महीना दाखिल हो जाए तो वो रोज़ा रखे। सूमू लेरुयति ही, चांद के देखने पर रोज़ा रखो, चांद के देखने पर ईद मनाओ। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान को बालाए ताक रख दिया गया। अब इरशाद या फरमान ये जारी हुआ सऊदी से खबर आ जाए बस रोज़ा भी मनाओ ईद भी मनाओ, बाकी किसी तरफ देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। नतीजा ये हुआ कि जहाँ की जमातें हमेशा एक साथ ईद मनाती थी, एक साथ रोज़ा रखती थी, अब वहाँ भी दो दो ईदें दो दो दिन रोज़े होने लगे।
दावा क्या था? हम इत्तेहाद व इत्तेफाक के दाइए, हम चाहते हैं मुसलमान एक दिन रोज़ा शुरू करें, एक दिन ईद मनाएं। अब जहां हमेशा से कम जमात में एक दिन ईद और एक दिन रोज़ा होता था, वहां भी दो दो दिन होने लगा। ये कैसा इत्तेहाद है, कैसा इत्तेफाक है कि जिसने मौजूद इत्तेहाद व इत्तेफाक को तोड़कर ऐसी बुनियाद डाली इख्तलाफ की कि बेटा रोज़ा रखे हुए है और बाप बैठा हुआ सेवैयाँ खा रहा है। माँ तैयारी कर रही है कपड़ों की कि बच्चों को ईद के लिए कपड़े सिलाए जाएंगे, बेटा दो दिन पहले ही ईद मना चुका है। गैर शरई बुनियादों पर जब इत्तेहाद व इत्तेफाक तलाश करेंगे हम, तो उसका नतीजा इत्तेहाद व इत्तेफाक से नहीं निकलेगा बल्कि इख्तलाफ से निकलेगा, जिसकी ये ताज़ा मिसाल है। बरेली का नाम एक ज़िला है, मुसलमानों की अच्छी खासी आबादी है ज़िले में। वहाँ हमेशा से जमात एक साथ ईद मनाती, एक साथ रोज़ा रखती रही। एक आदमी वहाँ पर पैदा हुआ, अपने मज़मूम मकासद के लिए उसने इस मसले को वहाँ से लेकर आया कर्नाटक से, और यहाँ पर उसने ये बीज बोया इख्तलाफ का। हद तो यह है कि उन लोगों को बुलाकर यहाँ एक कॉन्फ्रेंस भी करा दी, सिर्फ वही लोग, दूसरा न किसी आलिम को पता न किसी को दावत दी। जहाँ चारों तरफ अहले हदीस आबादी दूसरों से मुखालिफिन से घिरी हुई है, वहाँ इत्तेहाद व इत्तेफाक की सख्त ज़रूरत है। तो शिर्क और मज़ाहिर शिर्क के मसाइल, बिदआत और मज़ाहिर बिदआत के मसाइल, इख्तलाफात मुसलमानों के दरमियान और उनकी गैरों की दुश्मनियाँ हमारे साथ, ये सारे मसाइल पसे पर्दा चले गए। अब सारी जमात इस मसले में दस्तोगरीमा होने लगी कि सऊदी के साथ ईद मनाई जाए, सऊदी के साथ रोज़ा रखा जाए। और वहाँ पर ऐसे ऐसे मुज्तहिद पैदा हुए जिन्होंने कभी किसी उस्ताद के सामने ज़ानुए तलम्मुस तय नहीं किया, किसी अरबी मदरसे का मुंह नहीं देखा, वो मुज्तहिद बनकर इस मसले पर किताबें लिख रहे हैं। आप अंदाज़ा लगाएं कि हम क्या कर रहे हैं और सूरत हाल कैसी बन रही है। और भी आप सब कुछ जानते हैं, पिछली दफ़ा जो ईद में हुआ, पूरे मुल्क में जो खलफशार हुआ, इख्तलाफात हुए, ये नहायत ही मज़मूम सूरत हाल थी। हद तो ये है कि बाज़ जगह जहाँ के ज़िम्मेदारों ने पूरी ज़िम्मेदारी का सबूत देते हुए ख़बरें जमा की, मुल्क में अलग अलग इलाक़ों के उलमा और ज़िम्मेदारों से राब्ते किए और फिर उसके बाद ऐलान जारी किया कि कल ईद है, लोग उनसे उलझने लगे। अब ज़िम्मेदार और आलिम का कोई मतलब ही नहीं रहा, और कौन उलझ रहा है? जाहिल लोग, जिनको मसले की अबजद हवज भी नहीं आती है। ये सूरत हाल बहुत ही ख़तरनाक है, और ये सब कुछ हो रहा है बाज़ जगह तो इत्तेहाद व इत्तेफाक के फार्मूले को लेकर, और बाज़ जगह खाम खां के प्रोपेगेंडे और इश्तहार को लेकर। तो दो चार बातें इस सिलसिले में हो जाएं।
इंसान का दिल तमन्नाओं आरजुओं और आशाओं की आमाजगा है। इसमें हर आन नई तमन्नाएं अंगड़ाइयाँ लेती हैं और इंसान इन तमन्नाओं के हुसूल में अपनी ज़िंदगी लगाए रखता है। तमन्नाओं आरजुओं पर कोई पाबंदी और रोक नहीं है, लेकिन तमन्नाएं जब लाजिम न रहकर मुतादी हो जाएं और उनका असर दूसरों तक पहुँचे तो दूसरे लोगों का इससे मुतासर होना, उसकी ताईद या तरदीद करना एक फितरी बात है। तमन्नाएं हमेशा दो तरह की होती हैं, अच्छी या बुरी। फिर इनकी भी दो किस्में होती हैं, मुमकिनुल अमल, गैर मुमकिनुल अमल। फिर अच्छी या बुरी तमन्नाओं की भी दो दो किस्में हैं, अच्छी जिनको हम या कोई इंसान अच्छा कहे क़ता नज़र इसके कि वो इंद शराबी अच्छी हैं या नहीं, ऐसी ही बुरी जिनको हम या कोई दूसरा बुरा कहे। बाज़ तमन्ना ऐसी होती है जो बज़ाहिर अच्छी मालूम होती है लेकिन शरी नुक्ते नज़र से मुतसादिब होने के सबब या गैर मुमकिन अमल होने के सबब अमल में नहीं लाई जा सकती। इन्हीं तमन्नाओं में हमारे बाज़ भाइयों की वो तमन्ना है जिसके लिए वो तन मन धन से लगे हुए हैं और इस तमन्ना को बरूए कार लाने के लिए हकायक़ शरिया से भी उन्होंने आंखें फेर ली हैं। तमन्ना बज़ाहिर बहुत खूबसूरत, काबिल क़द्र और दिल को लगने वाली है और वो ये कि सारी दुनिया में सारे मुसलमान एक दिन ईद मनाएं, एक ही दिन रोज़ा रखें और एक ही दिन ईद उल अज़हा मनाएं। बज़ाहिर ये तमन्ना नहायत मुक़द्दस, पाकीज़ा और इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन के काज को फ़रोग़ देने वाली है, लेकिन ये तमन्ना अपनी हज़ार पाकीज़गी, तकद्दस और इत्तेहाद की दावत के बावजूद ना तो दलाइल शरिया से मुआयद है और ना हक़ायक़ कौनिया ही से इसके अमल की कोई सूरत निकलती है। और जब कोई तमन्ना ऐसी हो तो उसको हज़ार तकद्दस माब बनाने की कोशिश की जाए और उसके लिए हज़ार कराइन खारजिया फराहम किए जाएँ, वो मुमकिनुल अमल नहीं हो सकती। मुद्दत दराज से आलम इस्लाम में एक ग्रुप इस बात का दाई रहा है कि मक्का मुकर्रमा की रुयत को तमाम आलम के लिए रुयत माना जाए और इसके लिए अपने तौर पर इन हजरात ने बहुत सारे दलाइल जो दर हकीकत शुबहात हैं पेश किए। इन शुबहात का जवाब तो हमने अपनी इस किताब में दिया है और किताब का नाम है कि मक्का मुकर्रमा की रुयत आलम इस्लाम की शरीर रुयत है। आज की महफिल में चंद दूसरी बातें अर्ज करने का इरादा। जो लोग इस फिक्र और नज़रिया को लेकर इत्तेहाद की बातें उसकी ज़रूरत को बयान करते हैं वो दरहकीकत दलाइल शरिया से तजावज़ करते हुए उमूमी अदिल्ला से इस्तदलाल करते हैं और फिर उनकी मनमानी तशरीह करते हैं और ये रवैया दुरुस्त नहीं कहा जा सकता। ये सही है कि इत्तेहाद और इत्तेफाक की बड़ी अहमियत है लेकिन इसके लिए शरीयत ने जिन चीज़ों को बुनियाद बनाया है वो काफ़ी और हर ज़माने के लिए मुफीद और कारामद है। कतन ज़रूरत नहीं कि इसके लिए हम हालात और ज़माना का बहाना बनाकर शरीयत के बताए हुए तरीक़े को नज़रअंदाज करके नए वसीले तलाश करें और उन पर सारा ज़ोर सर्फ कर दें। सौम सलात ज़कात असलन इबादत महज़ा हैं, इनकी असल हकीकत इबादत इलाही है। दीगर फवायद जो इनसे हासिल होते हैं वो ज़िमनी और ज़ैली हैं, ये किसी और फ़ायदे के लिए वसीला और ज़रिया नहीं है। इन इबादात से इज्तिमाईयत, इत्तेफाक और इत्तेहाद का पैगाम यकीनन मिलता है लेकिन असल वजह में ये महज इबादात हैं, जिस तरह इनको फ़ौजी ट्रेनिंग के वसाइल या हुकूमत इस्लामिया के क़याम और उसके उमूर की अंजामदही का वसीला कहना गलत और सरासर गलत है, ऐसे ही इनको इत्तेफाक और इत्तेहाद का ज़रिया मानकर इनको महज वसीला मान लेना भी गलत है। रोज़ा, ईदुल फितर, ईदुल अज़हा असलन इबादात हैं, हाँ ज़मीनन इनसे और बहुत से फ़वाइद भी हासिल होते हैं। ईदें हमारे लिए महज त्यौहार नहीं हैं और ना इस्लाम ने यह तसव्वुर ही दिया है कि जिस तरह दीगर अदियान के त्यौहार होते हैं वैसे ही इस्लाम के ये त्यौहार हैं। ईदेन में सलात ईद की अदायगी के अलावा सिवाय कुर्बानी के जो खुद एक इबादत है
بھلا بتلائیے اسلام میں اور کس چیز کو ضروری خیال کیا گیا ہے؟ بعض بھائی کہتے ہیں سارے عالم میں ایک ساتھ عید منانے روزہ رکھنے میں بہت فائدے ہیں، ان فائدوں کا جائزہ تو ہم نے اپنی کتاب میں لیا ہے، یا ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اس نئے طریقے سے اللہ کے رسول کے کتنے فرامین کو ہم نے پسے پش ڈال دیا ہے؟ ہلال رمضان کے دیکھنے کا اہتمام، اللہ کے رسول کی سنت کے مطابق ہمیشہ سے مسلمان ہلال عید یا ہلال رمضان کے دیکھنے کا اہتمام کرتے رہے، صحابہ کرام کے زمانے میں بھی اس پر عمل تھا اور تابعین اعظام کے زمانے میں بھی۔ مشہور تابعی ابن شہاب زہری رحمہ اللہ فرماتے ہیں، السنہ للیلۃ ینظر الی ہلال رمضان للصیام او الفطر یوزن لصلاۃ المغرب لوقتها ثم یؤخر الاقامۃ حتى یرى ہلال او یؤسمنه وتدنو بعض النجوم، مسند الحارث والمطالب العالیہ، کتاب الصوم باب رؤیت الہلال۔ یعنی جس رات چاند دیکھنے کی تاریخ ہوتی تھی، رمضان کا چاند یا عید کا چاند، مغرب کی نماز کے لیے اذان تو وقت پر دے دی جاتی تھی لیکن اقامت کو مؤخر کر دیا جاتا تھا، یہاں تک کہ یا تو چاند نظر آ جائے یا چاند نظر آنے کی امید باقی نہ رہے اور کچھ تارے نکل آئیں۔ آپ اندازہ لگائیے چاند دیکھنے کا اہتمام کس قدر کیا جاتا تھا کہ اس کے لیے نماز مغرب کو مؤخر کر دیتے تھے، اور یہ طریقہ ہمیشہ سے چلا آ رہا۔ اب ان بھائیوں کا دیکھیے، انہوں نے اس بات کو سرے سے اپنے پروگرام سے نکال دیا، چاند دیکھنے کی زحمت کون کرے، جب دیکھا دکھایا چاند مل جائے تو دیکھنے کی زحمت کیوں کریں۔ انہوں نے اپنی بنیاد ٹی وی یا ٹیلی فون کی خبر پر رکھ لی، سعودی سے خبر آ گئی، نیٹ پر دیکھ لیا، خبر آ گئی بس کل سے روزہ اور کل عید، کوئی جھنجٹ ہی نہیں۔ اس طرح ان بھائیوں سے اللہ کے رسول کی یہ سنت چھوٹ گئی، چاند دیکھ کر روزہ رکھو، چاند دیکھ کر عید کرو، یہ حکم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تمام مسلمانوں کے لیے عام ہے، روزہ یا عید چاند دیکھ کر ہی کرنا چاہیے۔ ہندوستان میں رہتے ہوئے اگر 80 سال کی زندگی بھی ان کو مل جائے، یہ کبھی چاند دیکھ کر نہ روزہ رکھیں اور نہ چاند دیکھ کر عید کریں، بس سعودی کی خبر کافی ہے، اور اسی خبر پر روزہ اور عید دونوں ہندوستانی مسلمانوں سے کبھی ایک دن اور کبھی دو دن پہلے انجام دیتے رہیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ دیگر متعدد صحابہ کرام سے معمولی الفاظ کے فرق کے ساتھ تقریباً تمام کتب احادیث میں یہ حدیث موجود ہے، سومو لرؤیتہ وافطروا لرؤیتہ، یعنی چاند دیکھ کر روزہ رکھو، عید بھی چاند دیکھ کر ہی مناؤ، اگر چاند کسی وجہ سے نظر نہ آئے تو شعبان کے 30 دن پورے کر لو۔ سعودی کے چاند پر روزہ عید منانے والے اس حدیث کو تقریباً چھوڑ چکے ہیں۔ رمضان سے پہلے روزہ نہ رکھو، یہ بھی حدیث رسول اکرم کی، اس کو بھی چھوڑ دیا۔ ایک حدیث میں معنوی تحریف کر دی، صومکم یوم تصومون وفطرکم یوم تفطرون وادھاکم یوم تضحون، یہ ابو داؤد ترمذی عبدالرزاق وغیرہ کی روایت ہے۔ اس حدیث کے بارے میں یہ گمان کر لیا گیا کہ یہ حدیث اللہ کے رسول کا مکہ والوں کے لیے حکم تھا، لہذا وہاں کی رویت ہی تمام عالم میں معتبر مانی جائے، حالانکہ یہ دعویٰ ہی محل نظر و بلا دلیل ہے۔ پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ساری امت کے لیے ہے، اور یہی معنی سلف صالحین نے اس کا سمجھا ہے۔ چنانچہ امام ترمذی اس حدیث کو نقل کرنے کے بعد فرماتے ہیں، حدیث کا معنی یہ ہے، ان الصوم والفطر مع الجماعۃ وعظم الناس، یعنی روزہ رکھنے میں، عید منانے میں اعتبار جماعت اور کثرت اشخاص کا ہوگا، گویا چند لوگ اگر روزہ رکھتے یا عید مناتے ہیں تو ان کا اعتبار نہیں کیا جائے گا، بلکہ وہ اس حدیث کے مخالف عمل کرنے والے کہلائیں گے۔ یہ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ اپنی ترمذی شریف میں لکھتے ہیں۔ اور بھی بہت ساری چیزیں اس میں گڑبڑ ہو رہی ہیں۔ بعض بھائی اعتراض کرتے ہیں، جب شمسی تاریخ ساری دنیا میں ایک ہی ہوتی ہے تو قمری تاریخ ایک کیوں نہیں ہوتا، اور عوام کو اس میں پھنساتے ہیں بیچارے۔ تو ان بھائیوں سے عرض ہے کہ یہ فرق اس وجہ سے ہے کہ اسلامی تاریخ سورج غروب ہوتے ہی بدل جاتی ہے، اگر نئے مہینے کا چاند نظر آ گیا تو پہلی تاریخ شروع ہو گئی، ورنہ ابھی جاری مہینہ ہی چل رہا ہے اور اس کی 29 تاریخ ہے، جبکہ زمین کی رفتار جو مشرق سے مغرب کی طرف ہے جاری ہے، 2.5 گھنٹہ بعد جب سعودی میں سورج غروب ہوا
और ग़ुरूब के बाद ही चाँद नज़र आता है, तो वहाँ चाँद नज़र आ गया, तो यहाँ सऊदी में पहली तारीख की इब्तदा हो गई, क्योंकि चाँद की रुयत के साथ ही जारी महीना ख़त्म हो गया और नए महीने की इब्तदा हो गई, जबकि हिंदुस्तान में 28 या 29 तारीख ही है। शमसी तारीख रात के 12 बजे शुरू होती है, फिर इसके हर महीने के दिन मुतय्यन है, इसलिए इस तारीख में इसकी तारीख में फ़र्क नहीं पड़ता, शमसी तारीख में फ़र्क नहीं पड़ता, कमरी तारीख में फ़र्क पड़ जाता। मान लीजिए आज शाम 6 बजे सऊदी अरब में ग़ुरूब आफ्ताब है और चाँद नज़र आ गया, तो इस वक्त हमारे हिंदुस्तान में 8:30, पाकिस्तान में 8 बज रहे हैं, दीगर ममालिक में और भी मुख्तलिफ औकात होंगे, जापान और रूस में रात के 2 बज रहे होंगे जब सऊदी में चाँद नज़र आया था। ज़ाहिर है सऊदी की रुयत का असर इन ममालिक पर तस्लीम नहीं किया जा सकता, क्योंकि 8, 8:30 या 2 बजे रात का वक्त रुयत हिलाल के देखने का वक्त नहीं है, इसलिए दीगर ममालिक में न तारीख बदल सकती है और न सऊदी की रुयत उनके लिए मेयार हो सकती है। हफ्तावारी ईद जब एक साथ होती है तो ईद उल फित्र क्यों नहीं होती, ये भी बहुत भारी एतराज़ के तौर पर जिक्र किया जाता है। बाज भाई ये एतराज़ करते हैं, जब जुमा सारी दुनिया में एक साथ होता है तो ईद उल फित्र एक दिन क्यों नहीं होती। इन भाइयों को मालूम होना चाहिए कि दिन का ताल्लुक सूरज से है और हमारी ज़मीन 24 घंटे में सूरज से होकर गुजर जाती है, जिससे दिन एक ही रहता है, लेकिन तारीख का ताल्लुक चाँद से है और चाँद 24 घंटे में ज़मीन का 3/4 347 दर्जा तूले बलद पर तो तुलू हो सकता है और 1.4 12 दर्जा तूले बलद पर यानी खत्ते इस्तवा के लिहाज से तकरीबन 350 मील के रकबे में दूसरे दिन ही नज़र आ सकता है। इसका मतलब है चाँद दुनिया के तकरीबन 27वें हिस्से पर बहरहाल दूसरे दिन ही नज़र आ सकता है, यानी चाँद को तमाम दुनिया के मकामात पर तुलू होने के लिए 24 घंटे 49 मिनट की मुद्दत दरकार होती है, जबकि सूरज को इतनी मुद्दत नहीं लगती, लिहाजा दोनों में फ़र्क है, इसलिए जुमा के दिन और ईद उल फित्र को एक जैसा समझना गलत है और इसकी तरह मानकर नतीजे निकालना कयास माल फारिग है। सऊदी हिंदुस्तान से कितने घंटे पीछे है, बाज भाई कहते हैं सऊदी तो हिंदुस्तान से सिर्फ 2.5 घंटे के फ़र्क पर है, वहाँ की रुयत क्यों ना मानी जाए, जबकि हकीकत यह है कि सऊदी हिंदुस्तान से 2.5 घंटे नहीं बल्कि 21 घंटे के फ़र्क पर है। कितने? 21 घंटे के फ़र्क पर वाक़ है। बहुत सारे भाइयों को ये बात हो सकता है अजीब लगे, लेकिन हकीकत यही है कि 21 घंटे का फ़र्क है। इसको समझने के लिए आप इस पर गौर करें कि ज़मीन की रफ़्तार मशरक से मगरब को है। अब अगर कोई शख्स हवाई जहाज़ पर सवार होकर हिंदुस्तान से जानेब मगरब चले तो सऊदी 2.5 घंटे में पहुँच सकता है, और अगर मशरक़ की तरफ चले तो सऊदी पहुंचने में उसको 21 घंटे लगेंगे। गोया सऊदी में चांद की रुयत के वक्त ज़मीन जिस समत और मरकज़ पर थी दोबारा उसको उसी समत और मरकज़ पर पहुंचने में 21 घंटे लगते हैं। अगर इसको नहीं समझे हैं तो एक और मिसाल से इसको समझ लीजिए। घड़ी की मिनट वाली सुई एक नंबर पर है, घड़ी देखिए, मिनट वाली सुई एक नंबर पर है, इस सुई को 12 तक पहुंचने में 55 मिनट लगेंगे, 12 तक पहुंचने में, और है काय पे एक पर है, बज़ाहिर देखें तो 5 ही मिनट का फ़र्क लग रहा है आपको, लेकिन इसको दोबारा इसको 12 तक पहुंचने में, एक से 12 तक पहुंचने में 55 मिनट लगेंगे, जबकि 12 और एक नंबर की दूरी सिर्फ 5 मिनट की है। ऐसे ही सऊदी और हिंदुस्तान को आप समझ सकते हैं, जो दूरी हमें 2.5 घंटे की लगती है वो दरहकीकत 21 घंटे की है। अगर सऊदी की रुयत मान ली जाए तो इसमें हरज क्या है? हमारे बहुत सारे सादा लोग भाई कहा करते हैं कि सऊदी की रुयत मान लेने में हरज क्या है, चूँकि इन भाइयों को हकीकत का इल्म नहीं इसलिए ऐसी बातें करते हैं। आइए हम आपको बताते हैं,
سب سے پہلے تو یہ جان لیں کہ سعودی کی رویت ہندوستان یا دیگر تمام ممالک میں تسلیم کرنے کی کوئی شرعی بنیاد موجود ہی نہیں ہے۔ اور جیسا کہ ہم نے بتایا 24 گھنٹے میں چاند پوری دنیا میں نظر بھی نہیں آ سکتا، اور جب چاند ہی نظر نہیں آیا تو روزہ کیسے اور عید کیسی؟ جس کے یہاں چاند کا امکان ہی نہیں، وہ کسی دوسری جگہ کی جہاں چاند ہو سکتا ہے شہادت بھی نہیں لے سکتا، وہیں کے قابل شہادت وہیں کی قابل قبول ہوگی جہاں چاند کا امکان ہو۔ سعودی کی رویت مان لینے سے قرآن کی مخالفت لازم آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فمن شہد منکم الشہر فلیصم، جس کے یہاں چاند ہو وہ روزہ رکھے، اور جس نے چاند دیکھا نہیں اور امکان بھی نہیں وہ روزہ اگر رکھے گا تو اس آیت کی مخالفت کرے گا۔ اسی طرح حدیث میں صوموا لرؤیتہ جو وارد ہے اس کی بھی مخالفت ہوگی۔ سعودی کی رویت ساری دنیا میں مان لی جائے تو بعض جگہ پر روزے کی ابتدا دن میں بغیر سحری کے کرنا لازم آئے گی، اور بعض ممالک کبھی بھی پہلی رات کی تراویح پڑھ ہی نہیں سکیں گے، جو ظاہر ہے کہ ایک بہت بڑی خرابی ہے۔ صحابہ کرام کے عمل اور ان کے اتفاق کی مخالفت لازم آتی ہے۔ حدیث قریب جس کو امام مسلم و دیگر محدثین نے نقل کیا اس میں صاف ہے کہ ہر علاقے کے لوگ اپنے یہاں کی رویت کا اعتبار کریں، اور یہ ایک ہی جگہ کی ساری دنیا میں اعتبار کر کے صحابہ کرام کی مخالفت کر رہے ہیں۔ ہمارے بعض بھائی سعودی کی رویت کی وکالت کرتے ہیں، اور بعض اب بھی یہ کہنے لگے ہیں کہ پوری دنیا میں کہیں سے بھی خبر آ جائے ہمیں عید منانا اور روزہ رکھنا چاہیے، حالانکہ دونوں حضرات نے حقیقت سے منہ موڑ کر صرف ایک بات پر زور دیا ہوا ہے، سب مسلمان ایک ساتھ عید منائیں یا روزہ رکھیں، حالانکہ یہ ممکن ہی نہیں ہے اور نہ کبھی عالم اسلام پر اس پر عمل ہوا ہے۔ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں سب سے پہلے سعودی میں چاند نظر آئے گا اور اس بات سے غافل ہیں کہ ہمیشہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ حدیث قریب جس کو امام مسلم دیگر محدثین نے نقل فرمایا اس میں اس بات کا تذکرہ ہے کہ سعودی سے پہلے شام میں چاند نظر آیا تھا، اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور دیگر صحابہ کرام نے اور وہاں کے لوگوں نے چاند دیکھا تھا اور اسی اعتبار سے روزہ رکھا تھا، لیکن مدینے میں جب یہ خبر پہنچی تو یہ کہہ کر اس کو ان کے لیے خاص مانا گیا کہ ان کی رویت ان کے لیے ہے اور ہماری ہمارے لیے ہے۔ مدینے میں اس کی بنیاد پر صحابہ کرام نے ایک روزہ قضا کرنے کا حکم نہیں دیا۔ مان لیجئے لندن جو مغرب میں ہے وہاں کے مسلمان چاند دیکھتے ہیں اور اعلان کرتے ہیں کہ رویت ہو گئی، لیکن شام کے 6 بجے جب انہوں نے چاند دیکھا اس وقت دیگر ممالک کی صورتحال کیا تھی؟ حجاز مقدس میں 9 بجے رات کا وقت تھا، پاکستان میں رات کے 11 بجے تھے، ہندوستان میں رات کے 11:30، جاپان میں 4 بجے صبح کا وقت تھا، آسٹریلیا میں 10 بجے دن کا وقت تھا۔ یہ مغرب چاند مغرب میں دکھائی دیتا ہے، تو سب سے پہلے چاند جہاں دکھائی دے سکتا ہے تو وہ لندن میں دکھائی دے سکتا ہے، لیکن اس کی یہ صورتحال ہے، کیا اس پر عمل ہو سکتا ہے؟ 10 بجے دن جن لوگوں کے یہاں جیسے آسٹریلیا میں، تو اب وہ کیسے روزہ رکھیں گے، کیسے سحری کریں گے اور کیسے کیا کر سکتے ہیں؟ پھر یہ سوچیے آج وسائل یقیناً ایسے ہیں کہ ساری دنیا میں خبر پہنچائی جا سکتی ہے، لیکن خبر پہنچنے سے ہی تو سب کچھ نہیں ہو جاتا، امکان بھی تو ہونا چاہیے۔ اب بعض لوگ ایک مسئلہ مطلعے کا رہ گیا ہے، بعض لوگ آج بڑی شدت سے کہنے لگے مطلع کوئی چیز نہیں ہے۔ یہ صحیح ہے کہ بعض مذاہب میں مطلعے کا اعتبار نہیں کیا گیا ہے، مطلعے کا اعتبار نہ کرنا الگ مسئلہ ہے اور مطلعے ہی کا انکار کر دینا یہ ایک دوسرا مسئلہ ہے۔ آج جو بھائی مطلع کوئی چیز نہیں کی رٹ لگا رہے ہیں یہ بلا عقل کے نقل مار رہے ہیں۔ ایک ہی خط طول بلد پر واقع تمام مقامات پر سورج چاند سب ایک ہی وقت طلوع ہوتے ہیں اور ایک ہی وقت غروب ہوتے ہیں، اور طول بلد بدلنے سے طلوع و غروب میں فرق آ جاتا ہے۔ مثلا حیدرآباد سندھ پاکستان کا، کابل افغانستان اور تاشقند روس کا طول بلد تقریباً 68 درجہ مشرق میں ہے۔ اگر حیدرآباد پاکستان میں سورج صبح 6:22 پر طلوع ہوا
तो काबुल और ताशकंद में भी इसी वक्त होगा। इसी तरह अगर चांद ताशकंद में गुरूब आफ्ताब के बाद नज़र आ गया तो हैदराबाद पाकिस्तान और काबुल अफगानिस्तान में भी ज़रूर नज़र आता है। ये अलग बात है मतलब आलूद हो या कसाफत वगैरह रुयत में रुकावट पैदा करे, इसका ये मतलब नहीं कि हैदराबाद सिंध का काबुल और ताशकंद का मतलब एक नहीं है। अब आइए देखते हैं हिंदुस्तान की राजधानी दिल्ली और सऊदी का मरकज मकाम सऊदी का मरकजी मकाम मक्का, क्या इनका मतलब एक है दिल्ली और मक्के का? तो जवाब यह कि हरगिज नहीं, क्योंकि दिल्ली 78 दर्जा तूले बलद पर वाक़ है जिसका अर्दुल बलद 28 दर्जा है, जबकि मक्का 40 दर्जा तूले बलद शर्की में वाक़ है और 22 दर्जा अर्दुल बलद पर वाक़ है। इन दोनों शहरों का मतलब कभी भी एक हो ही नहीं सकता। दोनों के मतलब में इतना फ़र्क होने के बावजूद दोनों की एक रूए तस्लीम करना इबादत को खिलवाड़ बनाना है। एक और बात, हमारे बाद भाई कहते हैं कि जब कोई सऊदी से ख़बर देता है कि फ़लाँ के घर बच्चा हुआ है या फ़लाँ आदमी फौत हो गया है तो आप लोग मान लेते हैं, और जब कोई ख़बर देता है कि यहाँ चांद हो गया है तो क्यों नहीं मानते? जवाब में तफसील तो बहुत है लेकिन इख्तसार से, एक शख्स दिल्ली से चला उसके मकामी मतला पर एक घंटा अभी बाकी था सूरज गुरूब होने में, फ़ज़ा में बुलंद होने के एक घंटा बाद उसका कोई दोस्त उसको फ़ोन पर इत्तला देता है सूरज गुरूब हो गया हम इफ्तार कर रहे हैं, क्या वो इस दोस्त की इत्तला पर रोज़ा इफ्तार कर सकता है जबकि सूरज उसके सामने चमक रहा है? तो किसी की इत्तला पर हम इफ्तार नहीं कर सकते, अपने यहाँ की हकीकत को झुटला नहीं सकते। ऐसे ही अगर कोई गुरूब आफ्ताब से एक घंटा कबल जानेब मशरक मसलन जापान की तरफ रवाना होता है, फ़ज़ा में बुलंद होने के कुछ देर बाद उसको सूरज दिखाई नहीं देता, दिल्ली का दोस्त उसको फ़ोन करता है सूरज गुरूब हो गया, वो कहता है अभी काफ़ी देर है, क्या वो रोज़ा इफ्तार करे या नहीं? इन दोनों सूरतों में तमाम हजरात इस बात का फतवा देते हैं कि वो रोज़ा अपने मकाम वजूद के एतबार से खोलेगा, उसकी मुखालिफत नहीं कर सकता। वो कहाँ पर है? वो जहाँ से चला था अब उसके मतले में और जहाँ वो इस वक्त है उसके मतले में फ़र्क हो गया है। तो किसी की खबर की बुनियाद पर वो रोज़ा इफ्तार नहीं कर सकता। एक बात और कहकर अपनी बात ख़त्म करता हूँ। बाज़ हज़रात पुराने उलमा शौकानी साहब नवाब सिद्दीकुल हसन ख़ान साहब वगैरह की बाज़ इबारात पेश करके लोगों में मुगालते पैदा कर रहे हैं। उन्होंने लिखा है कि अगर कहीं पर रुयत हो जाती है अम्मा सायर अल बिलाद तो तमाम दुनिया में ईद मनानी चाहिए और तमाम दुनिया में रोज़ा रखना चाहिए। तो मैंने पहले बतलाया था कि ये उनकी ख़ास इस्तिलाह है, इस इस्तिलाह के माना मतलब और मुराद को पहले समझिए फिर उसके बाद उसकी तशरीह कीजिए, वरना आप तशरीह कर रहे हैं तौज़ीहुल क़ौल बिमा ला यर्ज़ा बिहिल क़ाइल, कहने वाला जो बात नहीं कह रहा है वो ज़बरदस्ती उसके सर लगा रहे हैं। हमारे यहाँ शेख साले फौदान इसी तरह से सऊदी की लजना दाइमा अलबहू से लिलमिया वलिश्ता का फतवा, इसी तरह से दीगर बड़े बड़े मुफ्ती हजरात जो सऊदी के हैं उनके यहाँ के बहुत सारे फतवे मैंने नकल किए हैं। ये तमाम हजरात ये कहते हैं कि तमाम लोग अपने अपने यहाँ की रुयत का एतबार करके रोज़ा रखें और ईद मनाएं। शेखुल हदीस हजरत मौलाना उबैदुल्ला रहमानी रहमतुल्लाह अलैह मिरात में इसी मौक़िफ़ की तायीद करते हैं। इसी तरह से हमारी जमात के बहुत बड़े आलिम व मुहक्किक हजरत मौलाना मोहम्मद इस्माइल सलफ़ी साहब, आप गुजरांवाला
وہ بھی اسی موقف کی تائید کرتے ہیں. مکے کی رویت ساری دنیا میں مانی جائے اس کی مخالفت کرتے ہیں. اسی طرح سے ہماری جماعت کے بہت بڑے عالم مولانا حافظ صلاح الدین یوسف صاحب احسن البیان والے, وہ بھی اس بات کے خلاف ہیں کہ مکے کی رویت کو مان کر ساری دنیا میں اس کے مطابق روزہ رکھا جائے مانا جائے. جماعت کے دوسرے بڑے عالم و شیخ الحدیث مولانا عبدالسلام محمد صدیق صاحب رحمۃ اللہ علیہ, وہ بھی یہی فرماتے ہیں. جماعت کے ایک دوسرے محقق قاضی عزیر صاحب اپنی کتاب رویت ہلال میں وہ بھی کہتے ہیں کہ یہ مسئلہ غلط ہے کہ ایک جگہ کی رویت کو ساری دنیا کے لیے رویت مانا جائے. ہماری جماعت کے بہت بڑے محقق ڈاکٹر فضل الرحمان صاحب وہ بھی اسی موقف کی تائید کرتے ہیں کہ تمام لوگ اپنے اپنے یہاں کی رویت کا اعتبار کر کے عید منائیں روزہ رکھیں. لیکن یہ اپنے یہاں کے اعتبار کا مطلب کیا ہے؟ دیکھیے, افراط و تفریط ہر زمانے میں غلط ہوتا ہے. اپنے یہاں کی رویت کا اعتبار کریں. اب جو دیہات میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں نا, وہ نا ہمارے یہاں تو ہوا نہیں, نہیں دلی سے خبر آئی ہوگی, ان کے پاس چار آنکھیں ہیں کیا؟ ہم کو تو دکھائی دیا نہیں. یہ جو کٹ حجتی ہے یہ شریعت کے ساتھ کھلواڑ ہے, علماء کرام کی بے حرمتی ہے. اگر ہم جماعتی زندگی گزار رہے ہیں اور جماعتی نظم سے جڑے ہوئے ہیں تو جماعتی اعلان اور جماعتی موقف کی تائید کرنی چاہیے اور اسی کے ساتھ ہمیں زندگی گزارنا چاہیے. جماعت سے اگر اعلان ہوا کہ چاند ہو گیا ہے روزہ رکھا جائے تو روزہ رکھیں آپ. یہی اصل اسلامی فتویٰ ہے. اور جماعت میں یہ اعلان ہوا چاند نہیں ہوا ہے, چاہے مکے سے دس نہیں دس ہزار فون آ گئے ہیں کہ وہاں چاند ہو گیا ہے, تو روزہ نہیں رکھا جائے گا. ہندوستان کا مطلع وہاں کے مطلع سے مختلف ہے. لہذا جو لوگ ایسا کر رہے ہیں کہ اپنے اپنے یہاں کے لوگوں کو لے کر اور ہر ہر دیہات میں الگ الگ عید اور روزہ کر رہے ہیں, یہ بالکل غلط کر رہے ہیں. جماعتی نظم کا اعتبار کرنا چاہیے. ہمارے امیر نے یا ہمارے مرکز نے اعلان کر دیا اور ہمیں اطلاع پہنچ گئی تو ہمیں روزہ رکھنا چاہیے, تراویح پڑھنا چاہیے, عید منانا چاہیے. اور انہوں نے یہ اعلان کیا کہ تحقیق نہیں ہوئی تو ہمیں اس کو ہی تسلیم کر کے اس کے ساتھ چلنا چاہیے. درخواست ہے ائمہ حضرات سے کہ وہ اس مسئلے پر تشدد نہ کریں, اپنے یہاں لوگوں کو اسی بات پر آمادہ کریں کہ جماعتی نظم کو برقرار رکھ کر اس کے مطابق چلیں تاکہ اتحاد کی اصلی صورت باقی رہے اور اختلاف سے ہم بچ سکیں. پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق دے.